बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरिश्ते अल्लाह की सबसे पहले करदा मखलूक में से हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुलिक़तिल मलाइकतु मिन नूर, फरिश्तों को नूर से पैदा किया गया। ये नूर ऐसा है जो अल्लाह के हुक्म से पैदा हुआ, जिसकी हकीकत हमारी दुनियावी से बहुत मुख्तलिफ है। फरिश्तों की फितरत वो अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते। ला यासून अल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलून मा युअमरून। सूरत तहरीम में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, वो अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते, जिस बात का हुक्म दिया जाता है और वही करते हैं जो इनको हुक्म दिया जाता है। वो नरानी वजूद हैं, जिस्मानी ज़रूरतों से पाक, इनमें ख्वाहिश नहीं, गुस्सा नहीं, नफ्स नहीं। हर फरिश्ता एक ख़ास खिदमत पर मामूर है। जिब्राईल अलैहिस्सलाम वही के अमीर, मीकाईल अलैहिस्सलाम बारिश और रिज़्क़ के ज़िम्मेदार, इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूंकने वाले, इज़राईल अलैहिस्सलाम रूह कब्ज़ करने वाले। ये तमाम फरिश्ते आसमानों में सजदे और तस्बीह में मशगूल हैं, और इनकी तादाद सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला ही जानते हैं। जिन्नात की तख़लीक़। फरिश्तों के बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जिन्नात को पैदा किया। कुरान मजीद में वाज़ेह ज़िक्र है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, वल जान खलक़नाहु मिन क़ब्लु मिनन नारिस समूम, और जिन्नात को हमने इससे पहले आग के शोले से पैदा किया। और एक और मकाम पर फरमाया, व खलक़ल जान मिन मारिजिन मिन नार, सूरत ar-रहमान, और जिनको भड़कती आग की लिप्ट से पैदा किया। जिन्नात की फितरत, इनका मादा नारे समूम यानी आग की लिप्ट है। इनके अंदर अक्ल भी है, इख्तियार भी है, इसीलिए वो नेकी भी कर सकते हैं, बुराई भी। वो इंसानों की तरह मरने वाले हैं, खाते पीते हैं, नस्ल रखते हैं और जवाबदेह हैं। इनमें मोमिन भी हैं, काफिर भी। व अन्न मिन्नल मुस्लिमीन व मिन्नल कासिदून, और हम में से कुछ फरमाबरदार हैं और कुछ नाफरमान। सूरत अल-जिन। इब्लीस जिन्नात में से था, इसको लोग शैतान कहते हैं। कुरान में सराहत से आया है कि इब्लीस फरिश्ता नहीं बल्कि जिन था। सूरत कफ में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, इल्ला इब्लीस कान मिनल जिन। तर्जुमा, सिवाय इब्लीस के वो जिन्नों में से था। इब्लीस इबादत में बुलंद मर्तबे पर था, मगर जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया तो इसने तकब्बर किया और यूं रहमत से दूर कर दिया गया। जिन्नात की दुनिया वो दुनिया है जो इंसानों की आंख से पोशीदा है। इन्नहु यराकुम हुवा व कबीलुहु मिन हैसु ला तरूनहुम, वो शैतान और इसकी कौम तुम्हें वहां से देखती है जहां से तुम इन्हें नहीं देख सकते। इनकी उम्र इंसानों से ज्यादा होती है और वो बहुत तेज रफ्तार से लम्हों में फासले तय कर सकते हैं। इनमें व अन्ना कुन्ना नफ़अदु मिन्हा मक़ाइदु लिस्समा, और हम जिन आसमानों के करीब सुनने के लिए बैठा करते थे, मगर अल्लाह जो सुनने की कोशिश करता वो दहते शोले पाता और इससे भगा दिया जाता। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जिन्नात के बाद इंसान को पैदा करने का कस्ब उठाया, लेकिन उनमें से जब जिन्नात को पैदा किया गया, जिन्नात को ये दिमाग दिया गया कि तुम चाहो तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत करो और चाहो तो ना करो। लेकिन जिन्नात ने ऐसा ही किया। पहले तो वो सही ठीक रहने लगे, बाद में वक्त के साथ साथ उन्होंने लड़ाई झगड़े कत्ल जो गलत काम सब करने शुरू कर दिए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको मौका दिया कि सुधर जाओ, लेकिन उन्होंने इनकार करने में कोई कसर नहीं छोड़ी।
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر ان کو ختم کرنے کا کسب اٹھایا، تو ان فرشتوں کو حکم دیا کہ جتنے بھی روح زمین پر جنات ہیں سب کو ختم کیا جائے، اور ان کے بعد میں دوسری مخلوق کو لے کے آؤں گا۔ تو پھر فرشتوں نے آسمانوں سے اترے اور انہوں نے ڈھونڈ ڈھونڈ کے جنات کو ختم کیا۔ کوئی سرنگوں میں چھپ گئے، کوئی غار میں چھپ گئے، کوئی پانی میں کسی نے اپنے آپ کو چھپا لیا، کوئی کہیں۔ اس طرح جو جنات تھے وہ بچ گئے، اور بہت سارے جنوں کو عبرت کا نشان بنا دیا گیا۔ بعد میں پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب انسان کو پیدا کرنا کے لیے اپنے آپ کو فرشتوں کے سامنے فرمایا کہ میں ایک ایسی مخلوق کو پیدا کروں گا جو جنات سے بہتر ہوگی، جسے زمین پر اپنا خلیفہ بناؤں گا۔ انی جاعل فی الارض خلیفہ، سورۃ بقرہ۔ ترجمہ: میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو مٹی سے بنایا، خلقہ من تراب، یعنی اس کو مٹی سے بنایا، من تین لازے، من سلسال کالفخار۔ یہ سورۃ الصافات اور سورۃ الرحمن میں ہے، یعنی پہلے مٹی، پھر گیلی مٹی، پھر چکنے والی، پھر خشک اور بجنے والی، یوں وجود آدم مکمل ہوا۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِذَا سَوِّيَتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُّوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، سورۃ الحجر۔ پھر جب میں نے اسے درست کر لوں تو اپنی روح پھونک دوں تو تم سب کے سامنے سجدہ کرو۔ تینوں مخلوقات کا تعلق، مثلا فرشتے ہمیشہ متین نور سے، جنات پوشیدہ مخلوق اختیار رکھتے ہیں، انسان زمین پر ظاہری مخلوق خلیفہ جسے علم و عقل دی گئی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اور میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ یہی ان سب کی تخلیق کا مقصد ہے کہ وہ اپنے رب کو پہچانیں، ان کی اطاعت کریں اور آزمائش میں کامیاب ہوں۔ اب آپ دیکھیے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے نورانی مخلوق فرشتے بنائے، پھر آتشین مخلوق جنات، اور آخر میں ارضی مخلوق انسان۔ یوں نور، ناری اور خاک تینوں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کائنات کی مخلوق کی ترتیب مکمل فرمائی۔ ہر ایک کے اندر اس کے مادے کی خصوصیات رکھی گئی۔ نور سے طہارت و عدات، آگ سے قوت و تیزی، مٹی سے حلم و صبر اور برداشت، اور یہی تینوں مخلوقات اللہ کے حکم، اس کی آزمائش اور اس کے عدل کے دائرے میں ہیں۔ اللہم اجعلنا من عبادک الصالحین، اے اللہ ہمیں اپنے صالح بندوں میں شامل فرما، جن کی زبان تیری یاد سے تر ہو، جن کے دل تیرے حکم کے آگے جھک جائیں، اور جن کے اعمال تیری رضا کا سبب بنے۔ آمین۔